बहन ने देख के कहा भाई मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ। कहा नहीं बहना मैं आप साथ नहीं ले जाऊंगा, मैं शरीयत का पाबंद हूँ, जब तक तेरा शौहर अब्दुल्ला इजाजत नहीं देगा मैं तुझे लेके नहीं जाऊंगा। ज़ैनब उठी अपने भाई के घर में, शौहर के घर में आई, जमीन पे बैठी बिस्तर बीमारी पे थे जनाब अब्दुल्ला। जैसे ही निगाह पड़ी ना, देखे का अली की बेटी ही फर्श पे क्यों बैठी है, कालीन पे बैठ। अली की बेटी फर्श पे क्यों बैठी है, कालीन पे बैठ। एक दफा देख के कहा अब्दुल्ला जो सवाल करने आते हैं वो जमीन पे बैठते हैं, मैं सवाल करने आई हूँ। कहो अली की बेटी कहो। देख का अब्दुल्ला मेरा माँ जाया मदीना छोड़ रहा है, मेरा माँ जाया मदीना छोड़ रहा है। तू जानता है मैं अपने भाई के बगैर रह नहीं सकती, तुझसे इजाजत लेने आई हूँ, लेकिन ख्याल करना अगर तूने इजाजत नहीं दी इधर भाई मदीना छोड़ेगा, इधर ज़ैनब दुनिया छोड़ देगी। देख के कहा नहीं अली की बेटी मैं तुझे मना नहीं करता, ज़ैनब मैं तुझे मना नहीं करता, लेकिन खुदा ने मुझे बहुत कुछ दिया है, मेरा भरा घर हाजिर है, मेरा दिल चाहता है तुम जाओ जरूर, लेकिन अपने घर से जाओ, अपने घर से जाओ। अब्दुल्ला क्या मतलब है इस बात का, मुझे खुदा ने बहुत कुछ दिया है, जो जो मेरे घर में तुझे चाहिए ले जा, जो जो चाहिए खुदा ने मुझे बहुत अता किया, मेरा भरा घर हाजिर है, जो जो तुझे मेरे घर में से चाहिए वो साथ ले जा। औलाद वालों सुनोगे जो अभी तक नहीं रोया। ज़ैनब उठी घर के हुजरे में गई, जाके एक दफा हुजरे में से एक चीज उठा के लाई। क्या देखा, माँ ज़हरा की चादर है। एक दफा देख के अब्दुल्ला तेरे भरे घर में से मैंने माँ की चादर उठाई है। अब्दुल्ला ने देख के कहा ज़ैनब भरे घर से एक अकेली माँ की चादर, गैरतमंदों सुनोगे। ज़ैनब ने देख के कहा अब्दुल्ला दुआ कर ये चादर भी बच जाए। भरे घर में से अकेली चादर देख के कहा नहीं अब्दुल्ला दुआ कर 11 मुहर्रम को ये चादर भी बच जाए। बस औलाद वालों ज़ैनब चलने लगी। अब्दुल्ला ने आवाज दे के कहा ज़ैनब सफर में जा रही हो ना, भाई पे कोई मुसीबत आ जाए, मुसीबत में सदका दिया जाता है। अरे ज़ैनब ये मेरे औलो मोहम्मद को साथ ले जा, एक अपनी तरफ से सदका कर देना, एक मेरी तरफ से सदका कर देना। जज़ाकल्लाह। मौला सवाए ने हुसैन के किसी घर में न रुलाए, मौला तेरे आंसुओं को कबूल फरमाए। बड़ी मकबूल मजलिस, शहजादों के ताबूत उठेंगे और मोहम्मद के ताबूत उठेंगे। सुनोगे औलाद वालों, इसीलिए मैं मुहर्रम में कहा करता हूँ ये मसाइल दोबारा नहीं पढ़े जाते, इसलिए तफसीर से पढ़ता हूँ। औलाद वालों शब-ए आशूर, शब-ए आशूर जब रुबाब असगर को तैयार कर रही थी, फरवा कासिम को तैयार कर रही थी, लैला अकबर को तैयार कर रही थी, अभी देर है, अभी मुझे पढ़ने दें। औलाद वालों सुनोगे, एक बीबी है जिसके पास कोई कुर्बानी नहीं, अली की छोटी बेटी उम्मे कुलसूम आवाज देके कह रही खुदाया आज मेरी भी औलाद होती, मैं हुसैन पे कुर्बान करती। अब्बास ने बढ़ के कहा बहना छोटे भाई भी बेटों की जगह होते हैं, कल मेरा हाथ पकड़ के कहना अब्बास मेरी तरफ से कुर्बानी है।
جزاک اللہ جزاک اللہ۔ اولاد والوں سنو گے، حسین زینب کے خیمے کے سامنے آئے، کیا دیکھا؟ زینب دونوں بچوں کو سامنے بٹھائی ہوئی ہے۔ ایک دفعہ بی بی رنگ میں سے ایک زرہ اٹھا کے لائی، جیسے ہی دیکھا خون آلودہ زرہ ہے، زینب نے دیکھ کے کہا محمد پہچان تو یہ کس کی زرہ ہے؟ کہا نہیں اماں نہیں پتا۔ کہ تمہارے دادا جعفر طیار کی زرہ ہے، مرد میدان تھے۔ سنو، دادا تمہارے جعفر طیار تھے، نانا تمہارے حیدر کرار تھے، دونوں مرد میدان تھے۔ میرے لال کلے سے لڑنا اشکیا کہتے ہوئے نظر آئے، حیدر کرار کے نواسے لڑ رہے ہیں، جعفر طیار کے پوتے لڑ رہے ہیں۔ اور بیٹا ایک بات کا خیال کرنا، زینب دودھ نہیں بخشے گی اگر پشت پہ ایک زخم آیا، اگر پشت پہ ایک زخم آیا بس بھلا دو۔ بچوں نے کہا ماں میدان میں جانے دے، تیرے دودھ کی لاج رکھیں گے۔ اگلا دن جو آیا، ارے تھوڑی دیر گزری مسلم کے بچے آ گئے۔ ایک دفعہ زینب نے آواز دے کہ فضا میرے ماں جانے کو بلاؤ، اور رقیہ کی قربانی قبول ہو گئی، میرے بچے ابھی یہی ہیں۔ حسین آئے، کہا بہنا کیا بات ہے؟ کہا اونو محمد کو ایک دفعہ دونوں بچوں کو دیکھا، آنکھوں میں آنسو آ گیا حسین کے، دیکھ کے کہا زینب کیا میری قسمت یہی رہ گئی کہ گود کے پالوں کو میدان میں بھیج دوں؟ ارے ان بچوں کو رکھو، مجھے اکیلے حسین کو میدان میں جانے دو۔ بس رخصت کیا حسین نے، اور محمد میدان میں آئے۔ ایک ٹیلے پہ حسین ہے، دوسرے ٹیلے پہ اور محمد کے استاد عباس کھڑے ہیں۔ ارے آواز دے کے کہہ رہے مرحبا میرے شیرو، شاباش میرے نوجوانوں، بچوں کا ولولہ ہے، بچے میدان میں لڑ رہے ہیں فوج کو کاٹتے ہوئے۔ اچانک دونوں بچے عمر شاد کے خیمے میں گھس گئے، وہ پشت خیمہ سے نکل گیا۔ عباس نے آواز دے کے کہا مرد میدان ہے تو سامنے آ، ہاشمی بچے ہیں، کوئی جوان نہیں۔ اس نے دیکھ کے کہا معمولی بچے سمجھے، فوجیوں چاروں طرف سے گھیر لو، حیدر کرار کے نواسے ہیں، جعفر طیار کے پوتے ہیں، فوجیوں چاروں طرف سے گھیرے۔ اولاد والوں سنو گے، چاروں طرف سے گھیر لیا، شہزادے گھوڑوں سے گرے، آواز دی بابو حسین ہمارا سلام۔ ایک کو حسین نے اٹھایا، ایک کو عباس نے اٹھایا۔ وہ ٹھہرو ابھی تو جملے سنو، لے کے آئے، دونوں کو لے کے آئے۔ رم کے جان باقی تھا، واحد شہید ہیں جو ابھی خیموں میں زندہ تھے، جیسے ہی لا کے لٹایا، آواز دے کے کہا فضا جاؤ، زینب کی قربانی آ گئی۔ سیدہ زینب آئی، سیدہ زینب آئی، اور جو ابھی تک نہیں رویا رات بستر پہ رونا، میرا جملہ سنے۔ ایک دفعہ جیسے ہی ماں کو آتے دیکھا نا، بچوں نے اپنی جگہوں سے سرکنا شروع کیا، سرکنا شروع کیا۔ جیسے ہی قریب آئی نا، دونوں بچوں نے دیکھ کے کہا اماں ذرا غور سے دیکھ لے، پشت پہ ایک زخم نہیں، اب تو دودھ بخشے گی نا۔ یہ کہہ کے روح پرواز کر گئی۔ اولاد والوں 11 محرم کو ارے فوجی اشکیا نے دیکھا، 2 لاشیں ایسے پڑے ہیں جس میں رونے والا کوئی نہیں۔ ارے لوگوں نے دیکھ کے کہا
لاشیں آنے پر بھی نہ روئی، کون محمد کو دکھیا لاشیں آنے پر بھی نہ روئی، کون محمد کو